इस वीडियो के जरिए आप जानेंगे कि सीसीडी क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट क्या है, सीसीडी का कयाम कब और क्यों अमल में लाया गया, सीसीडी बनाने के मकासद क्या हैं, सीसीडी फोर्स को कौन कौन से घिनौने और मुनज़्ज़म जराइम पर कंट्रोल करने का टास्क दिया गया है, सीसीडी को कौन कौन से वसाइल फराहम किए गए और कौन कौन से अहदाफ मुकम्मल करने का टास्क दिया गया है, सीसीडी का दायरे अख्तियार क्या होगा। ऐसे बहुत सारे सवालात के जवाबात अगर आप जानना चाहते हैं तो आज ही हमारे YouTube चैनल नजीब टीवी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें और अपने दोस्तों और फैमिली मेंबर्स के साथ भी शेयर करें, क्योंकि हम नजीब टीवी के ज़रिए आपके रोज़मर्रा के दिमाग में उठने वाले सवालात के जवाबात और मुल्की कवानीन से आगाही फराहम कर रहा है ताकि आप मुआशरा में बेहतर और मुहज़्ज़ब अंदाज से ज़िंदगी गुजार सकें। जैसा कि आपको पता है कि सीसीडी आजकल हर ज़ुबां पर है। कुछ लोग सीसीडी से खौफज़दा हो चुके हैं और वो छुपने की जगहें तलाश कर रहे हैं और कुछ लोग सीसीडी के काम से बहुत खुश और मुतमईन नज़र आते हैं। मगर आप लोगों को शायद ये पता हो कि सीसीडी का जो आर्डिनेंस है वो क्यों बनाया गया है, इसके मकासद क्या हैं और ये क्या है। आज हम टोटल इस कानून को डिस्कस करेंगे। पंजाब हुकूमत ने पुलिस आर्डर 2002 में आर्डिनेंस के ज़रिए फरवरी 2025 में तरमीम करते हुए ये सीसीडी फोर्स कायम की है। अब सीसीडी जो फोर्स कायम की है, इसका बनाने का मकसद घिनौने, सीरियस किस्म के और मुनज़्ज़म जराइम जो इसमें डिस्कस किए गए हैं उन पर कंट्रोल करने के लिए और मुआशरा में अमन कायम करने के लिए और लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करने के लिए यह फोर्स कायम की गई है। अब घिनौने और मुनज़्ज़म जराइम कौन कौन से हैं? डकैती, भत्ताखोरी, गैंग रेप, गाड़ियों की चोरी और किराए के कातिल, टारगेट किलिंग करने वाले और बहुत बड़े मनशियात फरोश, अवामी जगहों पर हथियारों की नुमाइश करने वाले, ख़ास तौर पर सोशल मीडिया पर हथियारों की नुमाइश करने वाले, जिससे अवाम में खौफ पैदा होता है और अमन में खलल पैदा होता है। हसास मकामात की हिफाजत और नो गो एरियाज़ का ख़ात्मा करने के लिए ये सीसीडी फोर्स बनाई गई है। इस फोर्स को सीटीडी और पंजाब पुलिस के मुतवाज़ी अख्तियारात दिए गए हैं। सीसीडी के हर जगह पे अपने थाने मौजूद होंगे। सीसीडी को फ़िलहाल इब्तदाई तौर पर 4000 लोगों को भर्ती करने के अख्तियारात दिए गए हैं इब्तदाई तौर पर, क्योंकि अगर इसकी भर्तियां करते ये महकमा आगे जो इसकी पूरी बॉडी बनाने में और इस तरह करने में पूरा टाइम लग जाता, तो इब्तदाई तौर पर पंजाब पुलिस को कुछ अख्तियारात दे दिए गए हैं और पंजाब पुलिस के महकमा से कुछ लोग लिए गए हैं और उनसे ये काम लिए जा रहे हैं। तो 4000 लोगों की भर्तियों के अख्तियारात हैं। इनका सीसीडी का जो सरबराह होगा वो आईजी पंजाब होगा और आईजी पंजाब के नीचे जो होगा वो एक एडिशनल आईजी सीसीडी होगा
اور اس کے بعد DIGs SPs اور SSPs DSPs یہ تمام تقرریاں ہوں گی اور یہ اس طرح فورس جو ہے کام کرے گی اور ان کو ایک دوسرے کی یعنی کہ ضلعی لیول تک پورے پنجاب بھر میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنے کے اختیارات ہوں گے اور یہ اختیارات پورے پنجاب میں استعمال کر سکتے ہیں اور ان جرائم پر کنٹرول کرنے کے لیے اپنے اختیارات کو بروئے کار لا سکتے ہیں۔ تو ان کو یہ اہداف دیے گئے ہیں جو آپ کو منظم جرائم بتائے گئے ہیں اور ان کے سربراہان کی بھی آپ کو بتا دیے گئے ہیں، یہ کب اس کا قیام ہوا یہ بھی آپ کو بتا دیا گیا ہے، اور سب سے جو بڑی بات ہے کہ ان کو بہت سارے ڈیجیٹل وسائل فراہم کیے گئے ہیں کیونکہ کرائم بڑھتے جا رہے ہیں اور جو ہمارے کرمنل لوگ ہیں وہ بھی بڑے محتاط طریقے سے کرائم کرتے ہیں، تو اس لیے ان کو ڈیجیٹل آلات بھی فراہم کیے گئے ہیں۔ تو یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ ان کو ڈیجیٹل ڈرونز فراہم کیے گئے ہیں، جب بھی انہیں کسی بھی وقوع کی اطلاع ہوگی تو ان کا جو ڈرونز ہوگا وہ اسی وقت اس لوکیشن پر بھیج دیا جائے گا، 5 منٹ کے اندر اندر وہ ڈرون جو ہوگا پہنچ جائے گا اور وہ وہاں کی فوٹیج اور ریکارڈنگ کرنا شروع کر دے گا، کیونکہ ہماری فورس جو ہے ہمارے جو راستے ہوتے ہیں، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ یہ ہمارا پاکستان ہے، یہاں ریسکیو اور ایمبولینس کو بھی بڑی مشکل سے ہم راستہ دیتے ہیں، تو ایسی فورس کو بھی اس طرح پرابلمز ہوتے ہیں وہاں تک پہنچنے کے لیے، تو اس لیے وہاں پر ڈرونز پہلے بھیج دیا جاتا ہے اور بعد میں یہ فورس پہنچ جائے گی۔ تو آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ جب بھی آپ کسی ریسکیو گاڑی اور ایمبولینس وغیرہ کو دیکھیں تو فوراً راستہ دے دیا کریں، آپ کو پتہ ہے کہ وہ جان بوجھ کر اس طرح نہیں کر رہے ہوتے، کسی کی زندگی کا سوال ہوتا ہے، تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ان کو بھی راستہ دے دیا کریں۔ تو خیر اس پر ہم آگے ایک اور ویڈیو بنائیں گے۔ تو ابھی ابتدائی طور پر آج ہم نے صرف اس کو ڈسکس کرنا تھا کیونکہ لوگوں کے اندر ایک خوف پھیلا ہوا تھا کہ یہ CCD کیا ہے، کب قائم ہوئی، اور اس طرح کے جو اس کے سوالات تھے لوگوں کے دماغ میں اٹھ رہے تھے، تو اس موضوع پر ہم نے ویڈیو بنانا ضروری سمجھا۔ امید ہے آپ کو یہ معلومات سمجھ آئی ہوں گی، اچھی لگی ہوں گی، پسند آئی ہوں گی، اور اس وجہ سے آپ ہمارے ویڈیو کو لائک کریں گے، کومنٹ کریں گے، شیئر کریں گے، اور ہمارے چینل کو YouTube چینل نجیب TV کو بھی سبسکرائب کریں گے اور اپنے فیملی ممبرز اور دوستوں سے بھی شیئر کریں گے، تاکہ تمام جو ہمارا مقصد ہے تمام لوگوں کو قوانین سے آگاہی اور روزمرہ کے سوالات کے جوابات فراہم کرنا، اس میں ہم پورے اتر سکیں اور ہمارا مقصد ہمیں حاصل ہو سکے۔ تھینک یو سو مچ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔